वजीर आला बुज़दार किसने कोई नहीं रहना चाहता महीनों में, ये बात नोट कर लीजिएगा। आप क्यों नहीं ज्वाइन कर लेते पीटीआई? शायद आप ही जाएं। गुड गवर्नेंस वाली बात है। पंजाब में आप शुरू करें। आसिया अमजद साहबा है, मैट्रिक पास है, चेयरपर्सन बन गई हैं हायर एजुकेशन की स्टैंडिंग कमेटी की। खान की तकरीरें, उसकी मेहनत, उसकी मूवमेंट को बुज़दार के एक इडियोटिक स्टेप ने जो है ना उसको कॉम्प्रोमाइज करने की कोशिश की। बहुत बड़ी चीज होती है कि मुल्क का प्राइम मिनिस्टर ऑनेस्ट हो। तेज ऑनेस्टी। बिजली आवेगी, बिजली तो गर्मी है, बिजली राणा साहब खुदा का नाम मनो, बिजली आए ना आए बिल ना आए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ज़रा शेख वकास अकरम साहब से और नदीम अफजल चंद साहब से पूछना चाहूँगा जनाब कि इस वक्त तनख्वाहें भी बढ़ रही हैं, वज़ीर आज़म मुल्क से बाहर जाते हैं और जाके वहाँ पे जनाब रिक्वेस्ट करते हैं हमारे फ्रेंडली कंट्रीज़ जो हैं उनसे कि जनाब हमें कुछ यहाँ पे फाइनेंशियल रिलीफ चाहिए, एंड दे आर काइंड इनफ कि हमें रिलीफ भी मिल जाता है। बट एट द वेरी सेम टाइम हमारे पंजाब के अंदर कहा यह जा रहा है कि जनाब इस किस्म के हालात हैं अगर कि यहाँ पे पार्लियामेंटेरियंस को इतना यहाँ पे ब्रीदिंग स्पेस मिल जाए। मैं ब्रीदिंग स्पेस का लफ्ज़ इसलिए यूज़ कर रहा हूँ कि इतना रिलीफ जो कि टैक्स पेयर पे बोझ है कि नहीं है, बिल्कुल है जी, क्योंकि इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन ये सब कुछ हो क्या रहा है? वेयर आर वी हेडिंग टूवर्ड्स? शेख साहब थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी। नदीम अफजल चंद साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। पहले ताड़े को पूछ लवा कि हो की रहा है। देखिए जी, मैं अभी पंजाब असम्बली के मेंबरान से भी मेरी बात हुई और यकीनन प्राइम मिनिस्टर साहब ने नाराज़गी का इज़हार किया और उनकी नाराज़गी जायज़ है। और लेकिन जो क्योंकि चीफ मिनिस्टर की जो मराहत है ना जी, ताहियात, ये नहीं करनी चाहिए थी। मेरे ख्याल में ये गलत हुआ है, ये नहीं करनी चाहिए थी। और जहाँ तक मेंबरान का तल्लक है तो वो दूसरे सूबों में जितनी मराहत हैं उतनी अगर पैरेलल हो जाएं तो कोई हरज भी नहीं है। मतलब KPK में या सिंध में या बलूचिस्तान में इन सूबों के मुताबिक अगर पंजाब की भी हो जाए तो जस्टिफाइड है। और लेकिन पार्टी मीटिंग में अगर पहले फ़ैसला कर लेते, पार्टी मीटिंग में डिस्कस कर लेते चीज़ें ऐसी, तो इस वक्त बचा जाए। लेकिन कोई अकेले PTI ने नहीं की, इसमें तमाम नून लीग भी शामिल है, PO पार्टी भी शामिल, नहीं बिल्कुल हुकूमत है उनकी और वो शामिल यकीनन है। लेकिन मैं समझता हूँ कि तनख्वाहें, लेकिन जब ब्यूरोक्रेसी की तनख्वाहें बढ़ती हैं, ग्रेड 22 को 2 प्लाट शौकत अजीज़ के दौर में, मुझे शेख वकास साहब लकी जी बैठे हो, मुझे याद आ गया। तो हमने जब पिछला दौर था उस वक्त हम शेख साहब ने और मैंने बड़ा इसके ऊपर शोर भी डाला था। तो ग्रेड 22 के ऑफिसर को भी दूसरा प्लाट मिलता। ऑस्टेरिटी में तो वो उनको, मैं समझता हूँ पार्लियामेंटेरियन की इतनी तनख्वाह ज़रूर होनी चाहिए ताकि वो कोई रिसर्चर रख ले, ताकि वो कोई असम्बली के अंदर बैठ के, और ना भी बढ़ाई जाए तो इसमें कोई हरज नहीं। इस वक्त मुल्क के जो हालात हैं दो पहलू से देखें। जो प्राइम मिनिस्टर की ऑस्टेरिटी मुहिम है उसके अगर उसको देखा जाए तो नहीं बढ़नी चाहिए। लेकिन अगर देखा जाए KPK या सिंध या दूसरे सूबों में तो पंजाब में सबसे कम है। क्योंकि पंजाब में जिनकी हुकूमतें रही हैं वो पहले भी वो नहीं चाहते, वो उन्होंने तो वो चाहते हैं ठीक है अपने अपने कारोबार करें MP MNA। तो मैं समझता हूँ जो पार्लियामेंटेरियन है उसके पूरी दुनिया में आप देख रहे हैं ना, पूरी दुनिया में एक, लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब की नाराज़गी इस हवाले से जायज़ इसलिए बनती है कि पार्टी में डिस्कस होनी चाहिए थी। और जो चीफ मिनिस्टर, साबका चीफ मिनिस्टर की तनख्वाहें, गाड़ियाँ, कोठी, ये जस्टिफाइड नहीं करती। तो क्या इससे फ़र्क को पड़ेगा शेख साहब कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने इजहार किया जी बरहमी का, इज़ लाइक वेरी अपसेट अबाउट ऑल दिस थिंग्स, लेकिन फ़र्क पेगा कोई नहीं पेगा? रिवर्स हो सकती है, अंडू हो सकती है। मैं नदीम की बातों से एग्री भी करता हूँ और किसी हद तक इख्तलाफ भी करता हूँ। लामवाला जो इख्तलाफ है वो मैं आपके साथ आपको एक्सप्लेन करता हूँ। पहली बात तो ये है कि मैंने प्राइम मिनिस्टर साहब का ट्वीट पढ़ा है, एंड ही सेड कि आई एम नॉट हैप्पी कि पंजाब हुकूमत ने जो है ये जो सैलरीज बढ़ाई और अपने पर्क्स जो हैं वो बढ़ाए हैं। देखें बड़े एहतराम से इमरान खान साहब इस वक्त आपके, मेरे और इस मुल्क के वज़ीर आज़म है, सिर्फ PTI के वज़ीर आज़म नहीं है। और वज़ीर आज़म वो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चीफ भी है, पार्टी चीफ भी है। पार्टी चीफ का अपनी पार्टी पॉलिसी, अपनी ऑस्टेरिटी ड्राइव, अपने विजन, अपनी फ़िलॉसफी के ख़िलाफ़ उनकी पार्टी की हुकूमत, उनके लोग जिस सूबे में हुक्मरान हो वहाँ पे उसकी खिलाफ वर्जी, उस पर सिर्फ ट्वीट से काम नहीं चलता। मेरे ख्याल में खान साहब शुड डू समथिंग अबाउट इट। उसकी वजह ये है, मैं आपको बताता हूँ, उसकी वजह ये है
کہ جگہ جگہ پہ آپ کاسا لے کے پھر رہے ہیں. ویسے تو صرف خان صاحب نہیں, اس سے پہلے حکومتیں بھی کاسے لے کے پھرتی رہی ہیں. آپ پیسے مانگ رہے ہیں لوگوں سے کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں, بجلی کے بل زیادہ آ رہے ہیں, گیس کے بل زیادہ آ رہے ہیں, اشیاء خوردنوش جو ہیں ان کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں, لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں, لوگ بل اٹھا کے آپ کو مجھے دکھا رہے ہیں, اور ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہے, ڈیفیسٹ ہے. ایک فائنانس منسٹر ہے وہ یہ کہتا ہے کل ایک پریس کانفرنس میں, جو کہ میرے لیے بڑی اچنبے کی بات تھی. میں بہت ہی اگر میں پی ٹی آئی میں کسی آدمی سے بہت سخت ڈسپوائنٹ ہوا ہوں, وہ اسد عمر ہے. وہ پہلے کہہ رہا ہے کہ جی اگلے بجٹ میں 3 مہینے بعد تو عوام کی اور چیخیں نکلیں گی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان حالات میں اگر پاکستان تحریک انصاف کی پنجاب کی حکومت, ان کے وزیر اعلیٰ اور ان کے ممبران جو ہیں وہ یہ کام نہ کرتے تو بہتر ہوتا. چیف منسٹر کی معصومیت تو ایکسپوز ہو گئی نا جی. وہ ایسا معصوم وزیر اعلیٰ ہے, اس کو وزیر اعلیٰ اس لیے بنایا گیا کیونکہ اس کے گھر بجلی نہیں تھی گاؤں میں. خان صاحب کی پہلی تقریر سنیں جو جسٹیفیکیشن تھی بزدار کی, وہ اب جس کے گھر بجلی نہیں پہنچی پچھلے 50 سالوں میں, وہ چاہتا ہے کہ وزیر اعلیٰ جب نہ رہے, جو اس نے کوئی نہیں رہنا چند مہینوں میں. یہ بھی یاد, یہ میری آج اسی پروگرام کے ہاتھ سے نا یہ بات نوٹ کر لیجیے گا. تو وہ بتا لیں گے, اس پر میں بات مکمل کر لوں. اس کو اب لاہور میں گھر چاہیے, اچھا, اور اس نے اپنا گھر انشور کرایا ہے. اس کو 4,25,000 تنخواہ چاہیے, اس کے پیچھے کھمبے پورے نہیں ہوئے 50 سال میں. جو اس کے ووٹر ہیں ان کے پاس پینے کا صاف پانی نہیں ہے, بجلی کی تار نہیں ہے, مگر وہ کہتا ہے کہ میں وزیر اعلیٰ رہوں یا نہ رہوں, میرے پرکس جو ہے وہ برقرار رہیں. ہر میجورٹی میں, سب کا نہیں کہتا, تقریباً 90% ایم پی ایز ایم این ایز کروڑ ہار روپے لگا کے ایم این اے ایم پی اے بنتے. میں 90% کی بات کی ہے. ہاں بالکل ندیم صاحب ٹھیک کہتے ہیں کہ 5-10% ایسے بھی ہیں جن کے لیے گزارا اوکھا ہے, مگر آپ دیکھیں کہ 17ویں 18ویں 19ویں اسکیل کا آدمی, وہ بھی لاکھ روپے تنخواہ میں 83,000 تو یہ پہلے بھی گھر لے جاتے تھے. سو یہ اچھا جیسچر نہیں ہے. یہ اچھا جیسچر اس لیے حالات کے تناسب میں انڈو ہو سکتا ہے. شیخ صاحب بالکل ہو سکتا ہے. وہ گورنر نے, میں بھی دیکھ رہا تھا, گورنر نے روک لیا بل. گورنر نے کہا جی میں تو خان صاحب سے پوچھ کے ہی کروں گا. تو اب دیکھتے ہیں کہ خان صاحب کے پاس موقع ہے, گورنر کو کہیں سائن نہ کرے, پنجاب اسمبلی کو واپس بھیج دے. اللہ اور خیر. دیکھیں نا, وہ میں ابھی آپ کو دیکھ رہا تھا کہ کہتے ہیں نا 50 لاکھ گھر غریبوں کو دیں گے. پہلے غریب کو تو رانا صاحب گھر مل گیا, اس کا نام ہے عثمان بزدار. ایسا ہی ہے جی, 3 چیزیں ہیں آپ کے پاس چند صاحب. عثمان بزدار صاحب کو پہلا گھر مل گیا ہے, جو بل ہے وہ انڈو کریں گے گورنر کے نہیں کریں گے, اور اس کے بعد اس سے سب سے پہلے کہہ رہے ہیں کہ بزدار صاحب نے رہنا ہی نہیں. جو پارٹی کا فیصلہ ہوگا وہی ہوگا. ٹھیک, ہونا بھی ایسے ہی, جو پارٹی کا فیصلہ ہوگا اسی پہ عمل ہوگا. تینوں چیزوں کو آپ نے جو پارٹی کا فیصلہ ہوگا میں کہوں گا وہی ہوگا. 3 ہو یا 2 ہو یا 1 ہو, جو پارٹی فیصلہ کرے وہ وہی ہوگا. ویسے چند صاحب کو نا بیسیکلی ہونا چاہیے تھا انفارمیشن منسٹر. بالکل چھوٹی جی گل کر کے ساری چیزیں تاڑیاں گول کر دیں. 1 گھنٹہ تقریر کی تھی, انہوں نے ایک سینٹینس گول کرتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ چند صاحب is a very good addition to عمران خان's team. اس میں کوئی شک نہیں. جو کہ خان صاحب کے ساتھ پنجاب میں ہوا نا, یہ ٹائم نہیں تھا. مطلب خان کی تقریریں, اس کی محنت, اس کی موومنٹ کو بزدار کے ایک ایڈیوٹک سٹیپ نے جو ہے نا اس کو کمپرومائز کرنے کی کوشش کی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ خان صاحب جو ہے نا کے ساتھ جو کچھ تو میرے جیسے پرانے پاکستانی ندیم صاحب ہیں جو کہ اس وقت بھی پروگریسو تھے جس وقت ہم پرانی قوتوں کے ساتھ تھے. اور آپ کیوں جوائن کر لیتے پی ٹی آئی؟ یہ سوال غلط ہے. اس وقت اس پروگرام میں یہ مناسب نہیں بنتا. وجہ میں یہ سمجھتا ہوں نہیں, وجہ تسی میں آزاد ہی رہن دو. نہیں کیوں وجہ؟ میں چیزوں کو دیکھیں, جب آپ آزاد رہتے ہیں چیزیں آپ کو ذرا صاف نظر آتی ہیں. چند صاحب تسی کوئی نہیں حمایت کر رہے ہیں, جیسے پڑھے لکھے لوگوں کی ضرورت تو ہے نا جی, پڑھے لکھے لوگوں کی ضرورت ہے, اور انشاءاللہ شاید آپ ہی جائیں. نہیں اچھا, شاید حد ہوگی. میں سمجھتا ہوں آزاد رہ کے آپ دیکھیں نا, یہ خود دوسروں کے بارے میں پریڈکشن کر رہے ہیں, تو میں ان کے بارے میں بھی کر دیتا ہوں. ہاں چلو, یہ تو بڑی بڑی خبر دیتی ہے. بہرحال میں آزاد رہ کے پاکستان میں چیزوں کو صاف دیکھنا چاہتا ہوں. میں یہ سمجھتا ڈینائی نہیں کر رہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ شیخ صاحب ڈینائی نہیں کر رہے, ادھر ادھر مت نکلیں آپ, ڈینائی نہیں کر رہے. سیاست میں کسی چیز کا ڈینائل نہیں ہوتا. میں نے آپ کو یہ کہہ دیا کہ میں آزاد رہ کے چیزیں صاف ستھرا دیکھنا چاہتا ہوں. جو ان کے لیے بہتر ہو وہ فیصلہ ہو. جیسے چند صاحب ایک بہت بڑا ایڈیشن ہے, بہت بڑا اچھا ایڈیشن ہے. چند صاحب ایڈیشن ہے, آپ بھی ہو سکتے ہیں. احمد ہراج صاحب ایک بہت اچھا, احمد ہراج صاحب بہت نفیس آدمی. فیاض الحسن چوہان سمسام کے ساتھ ریپلیس ہوا ہے. سمسام از اے گڈ ایڈیشن ٹو پنجاب ٹیم. کہنے کا یہ مقصد ہے کہ
टीम का वो जो विजन है ना, वो अभी तक वो खान साहब के विजन को एम्ब्रेस नहीं कर पा रहे पंजाब में। ही इज राइट, शेख साहब इज राइट। क्यों चंद साहब ऐसे मतलब वो आते वही पुरानी गलोई आते जो हैं। इमरान खान साहब चाहते हैं वो नहीं हो रहा है। देखिए वो तो खान साहब की जो पेस है ना, जो खान साहब का ज़हन है, देखिए मैं यकीन जानिए हर मीटिंग में ना वो आम आदमी का जिक्र करते हैं, आम आदमी की लाइफ के बारे में डिस्कस करते हैं, उसकी बेहतरी के लिए करते हैं। करप्शन के ऊपर एक जर्नल डिस्कशन होती है, उसके सद्देबाब के लिए भी डिस्कशन होती है, एक वे फॉरवर्ड FBR को टैक्स के ऊपर डिस्कशन होती है कि FBR अपना कल्चर तब्दील करे, अपना लोगों के अंदर एतमाद बहाल करें, लोगों को हरासमेंट ना हो, टैक्स इकट्ठा करें ताकि वो टैक्स पेयर के सामने हम अकाउंटेबल हैं। अक्सर वो बोलते हैं टैक्स हेवर का, ये चीज़ें हैं। लेकिन अब ये उनकी टीम को मेरे समेत हमें भी खान साहब की पेस के मुताबिक ही सोचना चाहिए। लेकिन और मैं समझता हूँ जो अच्छी चीज़ें हैं, जो देखिए बहुत बड़ी चीज़ होती है कि मुल्क का प्राइम मिनिस्टर ऑनेस्ट हो, और उस ऑनेस्टी का अगर टीम को या नीचे अवाम को असर होगा तो वो मैं समझता हूँ इस मुल्क के लिए बहुत बेहतर होगा। अगर बदकिस्मती होगी कि उसकी ऑनेस्टी का असर आम आदमी तक ना पहुँचे, ये बहुत बड़ी बदकिस्मती होगी। ये बहुत अच्छी और बात ये मैं समझता हूँ ब्यूरोक्रेसी और पॉलिटिकल टीम और टेक्नोक्रेट्स की जो टीम, 3 टीमें हैं ना, एक ब्यूरोक्रेसी, एक पॉलिटिकल टीम, एक टेक्नोक्रेट्स और एक पार्लियामेंटेरियन। पॉलिटिकल टीम में आ जाते हैं पार्लियामेंटेरियन कह लें। तो इन चारों तबकों को मैं समझता हूँ कि ये खान साहब की पेस के मुताबिक चलना चाहिए और पार्टी के अंदर चीज़ें डिस्कस होनी चाहिए। जो नहीं अमल हो रहा है, जो नहीं हम अपने स्पीड के हिसाब से जो चीज़ें चलनी चाहिए थी, कुछ अच्छी चल रही हैं, कुछ रुक के चल रही हैं, कुछ हालात ऐसे हैं, कुछ कैपेसिटी के इश्यूज़ हैं, ब्यूरोक्रेसी के, इदारों के कैपेसिटी के इश्यूज़ हैं। ये बहुत सारे चैलेंज है। हर इदारा तबाह हुआ पड़ा है राना साहब, बैंक करप्ट हुआ पड़ा है, लोगों को आदत नहीं है, इंडिविजुअल पर्सनैलिटीज़ के ऊपर इदारे चल रहे थे, कोई पॉलिसी नहीं थी। इदारों की रिवैम्पिंग बात करने की हद तक बहुत आसान है, प्रैक्टिकल करना बहुत मुश्किल है। अच्छा, एक और चीज़ मैं पूछना चाहूँगा। मैं खान साहब की के ऑनेस्ट होने का, हम उनके सियासी मुखालिफ हैं, मगर इसके बावजूद नहीं होने तो तुसी हम ही पढ़ लेती है कि मैं जा रहे हैं PTI। मेरी बात सुने, उनकी ऑनेस्टी के ऊपर उंगली कोई नहीं उठा सकता, बिल्कुल नहीं उठा मगर उसमें एक बात मैं ज़रूर ऐड करना चाहूँगा। एक मिसाल है, अगर इजाज़त दें आप। जी इजाज़त दीजिए। एक मिस्त्री है, वो 5 वक्त का नमाजी और बड़ा ऑनेस्ट आदमी है। आपकी 20 लाख रुपए की गाड़ी है, आप उसके पास ले जाते हैं, वो नेक भी बड़ा है, वो कैंची भी आपको नहीं मारेगा, मगर उसे काम करना नहीं आता। दूसरी तरफ एक मिस्त्री है जो कि बड़ा कारीगर है, उस तरह है, हाँ, मगर वो बेहतरीन किस्म का वर्कर है, वो गाड़ी आपकी ठीक कर लेगा। वो 20 लाख रुपए की गाड़ी है। मुझे आप बताएं भाई, आपने वो नेक परहेजगार आदमी आपकी गाड़ी के लिए बेहतर है या वो जो 1000 रुपए की कैंची मारे? जब एक आम आदमी पे डिसीजन आएगा, 1000 रुपए की कैंची मारे तो ठीक है ना, ये ना पूरे 20 लाख की कैंची मार जाए। एक मिनट, मैंने बात खत्म नहीं की। सो लोग, आम आदमी क्या फैसला करेगा? आम आदमी ये फैसला करेगा, आपकी जो एक वोटर है, कि यार मेरी गड्डी बच जाए, गड्डी एट द एंड ऑफ द डे कि 20 लाख बच जाए। तो खान साहब की ऑनेस्टी के ऊपर किसी को कोई एतराज नहीं है, खास तौर पे मुझे कोई एतराज नहीं है, मगर ये है कि उनके नीचे, उनके साथ, उनकी टीम में ऐसे कारीगर हजरात जरूर होने चाहिए जो करप्ट तो ना हो उनकी तरह, मगर कम से कम उनको काम जरूर आता हो। देखें, गुड गवर्नेंस वाली बात है। पंजाब में आप शुरू करें, आसिया अमजद साहबा है, मैट्रिक पास है, चेयरपर्सन बन गई हैं हायर एजुकेशन की स्टैंडिंग कमेटी की। मोमिना वहीद हैं सियालकोट से, ज्वाइंट 2 मंथ बिफोर चेयरपर्सन बन गई हैं। CM की कोई इंस्पेक्शन टीम है उसकी, मेरे ख्याल में, या किसी और टीम की, मैं नाम बता रहा हूँ, मोमिना वहीद। सबीन गुल है, आलिया हमजा की मेड की सिस्टर हैं, वो MPA बना देंगे। चलो खैर, वो तो पहले की लिस्ट है, उनको आप छोड़ें। साजिदा यूसुफ MPA फ्रॉम पाकपतन, CM की एनेक्सी में रहती हैं। बहुत सारे ऐसे। तो आपको सारी लेडीज पे ही एतराज है, किसी मर्द पे आपने एतराज नहीं किया? मैंने मर्द पे एतराज किसी पे नहीं किया। देखे ना शेख साहब, मैं आप मर्दों पे भी एतराज कर देता हूं। एम्पावरमेंट का दौर है, विमेन एम्पावरमेंट का दौर है। पॉलिटिकल वर्कर की एक अपनी क्वालिफिकेशन होती है शेख साहब, आप समझते हैं। 3 महीने से वर्कर आए ने। पॉलिटिकल वर्कर की एक अपनी क्वालिफिकेशन होती है, उसकी डिग्रियां क्वालिफिकेशन नहीं होती। ये तो पुराने पाकिस्तान की उसकी एक ग्रूमिंग, उसकी एक ऑनेस्टी, उसकी इंटेग्रिटी, उसकी कमिटमेंट, उसका पॉलिटिकल विजन, ये उसकी क्वालिफिकेशन होती है। इसमें अगर शेख साहब चैलेंज करते हैं तो बता दें। नहीं, मैं ये खुद ये मैंने इनके अल्फाज ही बता रहा हूँ। नहीं, ठीक है, मगर मैं आई वुड, अगर मुझे मौका मिले तो आई वुड पुट अ पर्सन सुटेबल फॉर अ जॉब। मैं कहीं और उसको एकोमोडेट कर दूंगा, उसकी
اس کے مطابق، اس کی ورتھ کے مطابق. مگر جہاں مجھے اپنی پرفارمنس دکھانی ہے حکومت کی، خصوصاً تعلیم کے حوالے سے، میں پھر 2 دفعہ ضرور سوچوں گا. خان صاحب نے یہ نہیں کیا، یہ بزدار نے کیا. مگر بزدار کیا کرے بیچارہ، وہ تو شریف آدمی ہے، کام اس کو آتا نہیں ہے، گھر اس کو چاہیے لاہور میں. ہم ایک پیج پہ چلے گئے، اپوزیشن اور حکومت. تو میرے خیال میں آگے چل کے ہم بہت سارے نیشنل ایشوز کے اوپر، بہت ساری ایسی لیجسلیشن کے اوپر جو عام آدمی کے لیے ہوگی، جو کسی ایجنڈے کے تحت نہیں ہوگی، You'll be able to like میرا talk خیال to the opposition انشاءاللہ ہم guys. سینٹ میں اور قومی اسمبلی میں ہم ایک پیج پہ ہوں گے. میں صرف یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اس وقت جو ہے عمران خان صاحب جو ہے پارلیمنٹیرینز کے درمیان دیکھا جائے، میں اپوزیشن کی بات کروں ہاں تو اپوزیشن کے ایک سرکل ہے، اس میں عمران خان صاحب سارٹ آف آئسولیٹ ہوتے جا رہے ہیں. کوئی بندہ ایسا پی ٹی آئی میں نظر نہیں آتا جو جا کے ان سے مطلب سلطان رائی نہ ہوئے بندہ ہو، لیکن وہ ایسا بندہ ہو جو جا کے اپوزیشن سے گپ شپ لگائے. No, he can talk. اس کو نہیں ہم کرتے ہیں، ہم آلریڈی کر کرتے ہیں رہے ہیں، آپ کرتے ہیں، بالکل کرتے ہیں. مجھے انہوں نے پارلیمنٹری کوارڈینیشن کا بنایا ہے ایس اے پی ایم، اور he is the right man. اور پارلیمنٹرین کے درمیان اب میرا خیال ہے پہلے تو اپنی پارٹیز کے ساتھ ڈسکنیکشن ختم ہو رہا ہے اپنے پارلیمنٹرین کے ساتھ، اور اب آہستہ آہستہ وہاں ٹیم ہے، اور اسپیکر صاحب اچھا ہاؤس چلا رہے ہیں، پرویز کھٹک صاحب ہے، علی محمد خان صاحب ہیں، بہت سارے لوگ ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب ہیں، بہت سارے لوگ ہیں جو اب میں سمجھتا ہوں کہ اب، لیکن یہ بات ٹھیک ہے کہ پارلیمنٹ میں پی ٹی آئی کا اور دوسری اپوزیشن جماعتوں کا باہر بے شک نظریاتی لڑائی ہم لڑتے رہیں، اکاؤنٹیبلٹی پہ کرتے رہیں، ہم پالیسیز پہ اختلافات ہونا چاہیے، وہ ہمیں اکاؤنٹیبل ٹھہرائیں، ہم ان کو ٹھہرائیں، یہ ہونا چاہیے، لیکن ایک مہذب طریقے کے ساتھ، ایک پارلیمنٹری لینگویج کے ساتھ، ایک آپ اچھے تو بھی آئے ہیں چند صاحب، آپ کر لیا آپ نے کام اپنا سارا؟ سر ابھی آئے ہیں، شروع کر رہے ہیں انشاءاللہ. آپ بہتر، کافی بہتر چیزیں لیکن یہ محسوس بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے کہ نہیں ہے کہ سارٹ آف آئسولیشن ہوتی جا رہی ہے خان صاحب کے لیے پارلیمنٹ میں؟ ہاں کسی حد تک آپ کہہ سکتے ہیں، کیونکہ اپوزیشن نے بھی ایک ان کا ایک اپنا ایٹیچیوڈ ہے، ایک اپنا، پہلے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے اوپر روڑے بڑے تھے، اب وہ ختم ہوئے، پھر کمیٹیز میں بہت سارے ایشوز ریزالو ہو گئے. اب یہ جو انڈیا والا کرائسس آیا جو ہم جنگ کی حالت میں تھے، تو اس میں ایک اپرچونٹی بھی پیدا ہوئی کہ ہم ایک پیج پہ چلے گئے، اپوزیشن اور حکومت. تو میرے خیال میں آگے چل کے ہم بہت سارے نیشنل ایشوز کے اوپر، بہت ساری ایسی لیجسلیشن کے اوپر جو عام آدمی کے لیے ہوگی، جو کسی ایجنڈے کے تحت نہیں ہوگی، You'll be able to like میرا talk خیال to the opposition انشاءاللہ ہم guys. سینٹ میں اور قومی اسمبلی میں ہم ایک پیج پہ ہوں گے. تو how much time do you need for that? بھائی انشاءاللہ 10-15 دنوں کے اندر That's it. یہ تو ٹھیک ہو گیا نا جی، تو پھر پہلے ہی لے آنا سی انہوں نے. دیکھیں میں تسی بھی تیار بیٹھے ہوئے پی ٹی آئی جانے نہیں واسطے. نہیں ایسی بات نہیں ہے. کیوں نہیں ایسی بات، وہ کہہ چکے ہیں، خبر دے رہے ایسی بات نہیں، میں ہیں. اگلی بار آپ نے کہا بزدار صاحب کچھ دنوں میں فارغ نہیں، ہو جائیں، کریں کچھ دنوں میں آپ پی ٹی آئی جوائن کر میرا لیں. بھائی ہے یہ تو جو نہیں ہے وہ سب نہیں، کے میری بھائی ہیں. قید خواہش ہوگی تو باقی آگے میں یہ تو نہیں، یہ سچی بات ہے، میں شیخ صاحب پھر میرے سے ناراض ہوں گے، لیکن یہ میری خواہش ہو سکتی ہے. لیکن شیخ صاحب کا بھی کوئی رابطہ نہیں ہے. ویسے پی ٹی آئی میں رہے بھی ہیں میرے خیال میں، اسٹوڈنٹ لائف میں، اسٹوڈنٹ لائف میں پی ٹی آئی میں رہے بھی ہیں. میں جھنگ کا پی ٹی آئی کا پہلا پریزیڈنٹ تھا اس زمانے میں، جس وقت یہ آپ کے لیے خبر ہوگی. نئے نئے آئے. جنگ کے پہلے پریزیڈنٹ تھے آپ پی ٹی آئی. اس وقت خان صاحب نئی نئی شادی کر کے آئے تھے، بٹ اینی وے اس وقت ہم بچے تھے، نوجوان تھے، ہوں سمجھدار ہو گئے. گل سنو، میں یہ سمجھتا ہوں تھوڑا سا اپنے بھائی سے اختلاف کے ساتھ، میں ان کو اکٹھا ہوتا ہوا نہیں دیکھتا، وہ آئسولیشن ختم ہوتی نہیں کوئی بل دیکھتا. چل میں بھی نہیں، کوئی دیکھیں بلوں میں تو قوانین کی ترمیم میں بھی نہیں. نہیں، اس میں تو اٹ سوللی ڈیپینڈز اپون دی ٹیم آف دی پرائم منسٹر کہ کون بات کرتا ہے اپوزیشن سے اور کس طریقے سے بات کرتا ہے. اگر اچھے طریقے سے معاملہ فہمی کے ساتھ بات کی جائے گی تو چاہے بار جتنے مرضی اختلاف ہوں، کسی اچھے ایشو کے اوپر ہمیشہ اپوزیشن گورنمنٹ کا کوئی نہ کوئی کنسنسس جو ہے نا وہ کریٹ ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتا. میاں نواز شریف صاحب جو ہے، جو اس وقت جیل میں ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ شاید ان کی بیل بھی ہو جائے. اچھا، ہاں، ایک نئی خبر دے رہے ہو. ہاں، یہ تو میں نئی خبر دے رہے ہیں. ہو سکتا ہے نہ ہو تو نہ ہو، مگر مجھے لگ رہا ہے مجھے حالات ایسے لگ رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو مجھے ابھی جب بیل ہو جائے تو آپ چند صاحب فیڈ بیک جو ہے سی سی ایل پہ تو نہیں ڈالیں گے؟ دیکھیں یہ معاملہ کورٹس میں اس کے اوپر کیا اگر بیل ہو جائے تو بیل ہو جائے نا. نہیں، کورٹ میں معاملہ میں کمنٹس نہیں کر سکتا.
मुझे नजर आता है ऐसे ही। ठीक है, یہ फिर کر سکتے ہیں کیونکہ یہ حضرات خود مختار ہیں تو میں اس کے اوپر کمنٹ اچھا میں آگے آپ کو کیا کہتا ہوں۔ یہ میاں صاحب کی عدالتوں کے ساتھ ان کے تعلقات بھی نہیں نہیں ٹھیک ہیں۔ میرے تعلقات ٹھیک ہے مجھے اچھا نئی گل کر رہے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف جو اس وقت جیل کے اندر ہے، جو مجھے فیڈ بیک آیا ہے، ان کی پارٹی اور ان میں بھی ایک ڈسکنیکٹ ہے۔ میاں ہاں صاحب نظر آتی اور نظریاتی دو گروپ ہیں۔ بالکل بالکل میاں صاحب کے میاں صاحب نظریات، کا ایک نظریاتی گروپ ہے، ایک نظر آتی گروپ ہے، نواز شریف صاحب لیڈ۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف جو اس وقت جیل کے اندر ہے، جو مجھے فیڈ بیک آیا ہے، ان کی پارٹی اور ان میں بھی ایک ڈسکنیکٹ ہے۔ میاں ہاں صاحب نظر آتی اور نظریاتی دو گروپ ہیں۔ بالکل بالکل میاں صاحب کے میاں صاحب نظریات، کا ایک نظریاتی گروپ ہے، ایک نظر آتی گروپ ہے، نواز شریف صاحب لیڈ کر رہے دیکھیں ہیں۔ نا برجیس طاہر نے باہر آ کے کہا، میاں صاحب کہتے ہیں کہ جی میں اندر پڑا ہوں اور یہ باہر موجے کر رہے ہیں۔ میاں صاحب کو جو ہمارے کچھ چند جو فیڈ بیک ہے، وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ بڑا ایکسٹریم پوزیشن پہ ہیں اینٹی گورنمنٹ، کہ میں نے اب موت کو قریب سے دیکھ لیا ہے اور اب مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، میں اندر مروں یا میں باہر مروں، مطلب ہے that sort of thing is there. On the other hand جو دوست باہر ہیں، مثلاً جس وقت بلاول بھٹو زرداری صاحب ملاقات کر رہے تھے میاں نواز شریف صاحب سے جیل میں، اس کے بعد اور تقریباً لگ بھگ اسی وقت میں حمزہ شہباز نے اس کے بعد 2 گھنٹے پنجاب اسمبلی میں تقریر کیا، اس نے چاچے کا ذکر تک نہیں کیا۔ وہ ایک اور حمزہ شہباز کون سا لیڈر ہے؟ ایک اور طرف جا رہا ہے۔ میں اس کو نہیں مانتا۔ لیڈر کو چھوڑیں، چلو ادا بھتیجا تو ہے نا، چاچے واسطے بندہ کوئی تو بول ہی بھتیجا بھی دیتا اچھے نہیں، حالات کا ہے، برے حالات کا برے نہیں ہے۔ حالات کا نہیں ہے، ٹھیک چچا ہے نہیں تایا تایا تو بندہ تائے واسطے کچھ تو بول ہی وہ دیتا تو ہے، راجنیتی کا فرق ہے نا، وہ مریم اس کی جانشین ہے، حمزہ تو نہیں بن سکتا۔ نہیں مان سکتا۔ تو کہنے کا یہ مقصد ہے میں نے سنا ہے حمزہ کے اور نواز شریف صاحب کے بڑے اچھے تعلقات ہیں۔ کسی زمانے میں ہوں گے، اڑتے وہ نیڑے نہیں لگتے، اینی وے یہ ان کا گھر کا ذاتی معاملہ ہے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ ڈسکنیکٹ ہے۔ نواز شریف صاحب کبھی کسی قسم کے، اگر نواز شریف کا شاید بس چلے تو وہ تو آن دا فلور بھی کوئی چیز جو ہے وہ ان کے ساتھ فٹ نہ ہونے دے۔ یہ تو میرے خیال میں شہباز شریف صاحب کی وہ ہے کہ یار نہیں، کہ کسی طریقے سے اسٹیبلشمنٹ بھی حکومت بھی دونوں کو ملا کے ہم ساتھ چل لیں تو ہمارا کوئی گزارا ہو جائے۔ جو بلاول بھٹو زرداری صاحب سے انہوں نے پریس کانفرنس کروا دی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اس نوجوان کے ساتھ انہوں نے بڑی زیادتی کی ہے۔ کس نے کیونکہ مجھے تو لگتا ہے کہ وہ پریس کانفرنس حسین حقانی کی لکھی دی ہوئی تھی، مجھے تو ایسا لگتا ہے، ویسے وائی سو ہاسٹائل ایٹیچیوڈ؟ مجھے تو ایسے لگتا ہے۔ کیوں جی ندیم صاحب؟ دیکھیں، میں 2-3 گھنٹے پہلے مطلب کہ اتنے اجلاس ہونا ہے، میں بات سنیں، اس نوجوان کے کیریئر کے پیپل ساتھ پارٹی والے، وہ جو پریس کانفرنس تھی نا، وہ ہن گڑبڑ ہو گئی۔ دیکھیں اس کا ایک اپنا کیریئر ہے، وہ دیکھیں کبھی بھی ہم آپس میں بیٹھتے تھے نا تو ایک ڈسکشن ہوتی تھی، جب سندھ حکومت کی گورننس کی باتیں ہوتی تھی تو آپ کو بھی رانا صاحب پتہ ہے، شیخ صاحب کو بھی پتہ ہے، بہت سارے ہمارے جوائنٹ فرینڈز ایسے ہیں جو عام ڈسکشن ہوتی صحیح۔ تو وہ کہتا تھا میں اس کو کیسے مطلب میری ذمہ داری نہیں ہے، میں کوئی منسٹر تو نہیں بنا رہا، میں جب اپنی انڈیپینڈنس حیثیت میں سیاست کروں گا تو پھر میں ذمہ دار ہوں گا، یہ ان کی۔ لیکن اب اگر وہ یہ بات ان کی بات مان لی جائے تو اس وقت میں سمجھتا ہوں کرپشن کے کیسز سے اس کو اپنے آپ کو علیحدہ کر لینا چاہیے تھا، پیپلز پارٹی کو بلکہ علیحدہ کر لینا چاہیے، اور ڈیمانڈ کرنی چاہیے تھی، عدل کی ڈیمانڈ کریں، فیئر اکاؤنٹیبلٹی کی ڈیمانڈ کریں، یہ جینون بات ہے۔ دوسری ہن پیپلز پارٹی رہے نہیں ہو نا، ہن دسے کون ہوتے ہیں؟ نہیں لیکن نہیں، بہت میرے سے بہت بہتر لوگ ہیں، بڑے بڑے سیانے لوگ ہیں، لیکن بہت سارے سیانے ایسے بھی جن کے اپنے ایجنڈاز ہیں، ان نوجوان غلط یہ ہر پارٹی میں ہوتے ہیں، ہر پارٹی میں۔ اصل میں سمجھتا ہوں قیادتوں کا المیہ یہ ہوتا ہے کہ وہ پلانٹڈ لوگ ڈھونڈیں، جو بیریئرز ہوتے ہیں نا قیادت کے آس پاس، اثار ہوتا ہے ہر قیادت کے آس پاس، جو بیریئر کراس کر جائے، توڑ لے یا پلانٹڈ لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کر لے، وہ کامیاب ہو جاتا ہے۔ جو میرے خیال میں ندیم کہنا چاہ رہا ہے، اگر میں ان کو اپنے الفاظ میں کہوں تو وہ یہ ہوگا کہ جو آئیز اینڈ ایئرز آف دا لیڈرز ہوتے ہیں نا، وہ پلانٹڈ نہیں ہونے چاہیے، وہ ادر دین پلانٹڈ ہونے چاہیے، وہ کھل کے گل کریں۔ وہ جیسے کو چند دکھاتے ہیں صاحب، جیسے چند صاحب لیکن لوگ یار شیخ صاحب حکمرانوں کا موڈ دیکھ کے میجارٹی لوگ رائے دیتے ہیں، اور بیٹھ کے باہر بیٹھ کے صحافیوں کے درمیان بیٹھ کے ووٹروں کے درمیان بیٹھ کے پڑھ کے لگا رہے ہوتے ہیں، اندر موڈ دیکھ کے رائے دیتے ہیں لوگ۔ چند صاحب آپ مجھ سے اس بات پہ ایگری کریں گے، یہ ایون پی ٹی آئی میں ہوتا ہے، سر ایسے ہر جگہ ہوتا ہے، ہر جگہ، کہ ان لیڈروں کا بھی کوئی مائنڈ سیٹ ایسا ہو جاتا ہے کہ جو بندہ کھل کے بات کر دے وہ پھر ان چنگا بھی تو نہیں نہ لگتا بات ہے۔ نہیں، یہ میں سمجھتا ہوں لیڈر کو وہ اچھا لگنا چاہیے، لگنا چاہیے، لیڈر کو اچھا لگنا چاہیے۔ but it doesn't work that way۔ ساڈی ہمیشہ لڑائی اسے گلتے ہو جاتی سی،
ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਸਿੱਧੀ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 6 ਮਹੀਨੇ ਲੀਡਰ ਤਾਂ ਮੂੰਹ ਹੀ ਸਿੱਧਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦਾ। ਇਹ ਪੀਟੀਆਈ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਚੰਦ ਸਾਹਿਬ? नहीं, पीटीआई में लोग राय खुल के देते हैं, नहीं देते तो है, लेकिन कुछ लोग हैं जो मूड देख के भी राय देते हैं, एक तो हर बंदा जमात में होता है अपना लेकिन ये बड़ा extreme है। देखिए, छह जो महीने- इक़्तिदार छह के महीने- ईमान होते हैं ना जी, इक़्तिदार के जो ईमान होते हैं, उनके कुछ अपने प्लस माइनस पॉइंट हर दौर में होते हैं। किसी को अच्छा लगे, मतलब वहाँ कप के अंदर जो खिचड़ी पक रही होती है ना, वो तकरीबन एक जैसी होती है, कल्चर ही ऐसा। किसी को अच्छा लगे ना लगे, ये ऐसे ही है जो मैंने आपको बताया। एक आदमी था जिसके मुंह पे हमने सख्त से सख्त, मैं अपनी बात करता हूँ और बाद लोगों के 100 उनके बारे में सख्त से सख्त बात भी की है, तो उन्हें ना वो माइंड कीता है और ना कोई 6 महीने वो केड़ा सी? वो था जनरल मुशर्रफ। मुशर्रफ, हाँ, अगली बहसों में ना जाएं कि वो ये था, वो फलां था, उस बहसों में ना जाएं। नहीं शेख साहब, उसके पास इक़्तिदार था। देखे, इस हवाले से इक़्तिदार था मैं उसके पास। मैं समझता हूँ, आई रिमेंबर, अगर नदीम कंसल्टेशन हुई है ना, 150 एमएनए बैठे हैं। मुझे याद है एक बिल था, वुमेन प्रोटेक्शन बिल जो था, उसके ऊपर चौधरी वजात ने खड़े होके, मैंने खड़े होके बड़ी सख्त गुफ्तगू सुना दी 150 एमएनए की मौजूदगी में। मजाल है कि उसके सर पे को बल आया हुआ, उसे ओके यस आई राइट इट डाउन, ही स्माइल्ड। मतलब चौधरी वजात ने तो ये कह दिया कि हम अपने घरों में वापस कैसे जाएंगे, सानू तो सारे बीवियों ने घर नहीं बनने देना। मतलब इस हद तक सख्त कमेंट पास किए। मैंने भी कहा सर ये आप क्या कर रहे हैं, ये तो इस, मगर यही बात अगर हम किसी सियासी लीडर के सामने कर बैठते कि भाई जी उन्होंने कहना सी ठीक है, अच्छा ओके। नहीं, खान साहब भी बहुत खुल के सुनते हैं बातें, खान साहब तो सुनते हैं। सुनते हैं, तनकीद भी करते हैं। और मैं सच्ची बात है, ये देखिए होता है, गिलानी साहब भी सुनते थे, अच्छा। इवन जरदारी साहब भी सुनते थे, गिलानी बहुत तहम्मुल वाला और आदमी। मैं बिलावल भी और जरदारी डिस्कशन करता था, मैं बेहतर। लेकिन होता यह है कि जो लीडर ने बात जो फैसला करवाना हो ना, तो 2 ऐसे पुर्जे ढूंढ लिए जाते हैं, उनको वो पहले ही मूड पहचान जाते हैं, तो वो फिर ऐसी राय देते हैं कि मेजॉरिटी ऐसा उस तरफ होना शुरू हो जाती है। चंद साहब ये एक कल्चर होता है। हाँ ठीक है, आई गॉट द पॉइंट। वो सारे दरबारी भी होते हैं ना, एक होते हैं ना ट्रेंड दरबारी होते हैं। ट्रेड दरबारी 2-4 होते हैं बीच। मुझे एक बात बताएं कि क्या इकोनॉमिक रिलीफ मिल सकता है यहाँ पे? देखिए, मेरे ख्याल में इंशाल्लाह ताला रिलीफ मिलेगा और मिलना चाहिए भी। और जो मैं कोशिश देख रहा हूँ ना प्राइम मिनिस्टर की और उनके चंद वज़ारा की, चंद वज़ारा, वो तो ठीक है, लेकिन एक डिस्कनेक्शन है, मैं वो बात आ जाएगी जो पहले की है कि जिस पेस से प्राइम मिनिस्टर काम करना चाहते हैं, जो वो चाहते हैं टीम कि नहीं काम उस पेस से ब्यूरोक्रेसी भी नहीं कर रही। विजन दी ओनरशिप दा गैप है। और देखे ना वो वैसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट दस रहे हैं। नहीं, प्राइम मिनिस्टर का विजन तो बड़ा क्लियर है। नहीं लेकिन gap है ना। ओनरशिप देखे, Ownership प्राइम मिनिस्टर की बात नहीं कर रहा शेख। लोगों की कड़ियां कहीं और जुड़ी हुई हैं ना, उनका कैपेसिटी इशू भी हो सकता है, उनके इंटरेस्ट भी हो सकते हैं, उनके साबका अदवार की ब्यूरोक्रेसी से तल्लुकात भी हो सकते हैं, उनके अंदर नलायकी भी हो सकती है, ये बहुत सारी चीज़ें होती हैं। कहीं कानून भी रुकावट होता है, कहीं पार्लियामेंट अपनी नीयत साफ, पार्लियामेंट के अंदर भी चीज़ें होती हैं। तो ऐसी चीज़ें होती हैं, मैं समझता हूँ। लेकिन अल्टीमेटली जब कंसल्टेटिव प्रोसेस के जरिए चीज़ें आगे बढ़ेंगी तो इंशाल्लाह बेहतर होगा, और हो रहा है। कितना अरसा लगेगा? लोग तंग आ गए ना, थ्रेशोल्ड भी होता है ना लोगों का। 4-5 महीनों के अंदर लोगों की बस हुई पई है। लोगों को महसूस शुरू हो जाएगा। एक अच्छी गवर्नेंस, एक अच्छी हुकूमत जो है ना, उसके लिए 1.5 साल अच्छा काफ़ी होता है। असद उमर की ये जो स्टेटमेंट आई कल कि जी अभी इसको तो कैसे 3 लेंगे? महीने बाद और चीखें निकल, यार मुझे ये बताएं आप कि मैंने आपको गोली मारनी है तो मैं आपको कहता हूँ मैं दोनों 3 महीने बाद गोली मार चढ़नी है तो उसकी दर्द कम होगी, ये क्या फिलॉसफी है? ये मेंटली प्रिपेयर कर रहे हैं। नहीं, ये काम नहीं करता, ये स्कूल ऑफ थॉट है शेख साहब। एक तो है कि कौम को सच्ची बात बताएं, कौम को होप दें। खान साहब का तो विजन ये है कि उम्मीद दें। उन्होंने अपने वज़ारा को कहा है कि तकबराना रवैया नहीं, आजिज़ाना रवैया रखें। ये खान साहब लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। लोगों को होप दें, उनकी मुश्किलात उनको बताएं, लेकिन उनको ये भी बताएं कि पिछली हुकूमतों की वजह से मुश्किलात हैं, इदारे तबाह पड़े थे, हम उन इदारों को ठीक करने में ये टाइम गुजर रहा है। वैसे बात ये ठीक पैसे है। लग देखिए रहे हैं। एक बात देखिए, एक इदारा भी आइडियल तो नहीं छोड़ के गया है ना, एक इदारा भी जो गदर मचा है पिछले 10 सालों में, उसको भी थोड़ा नजर में रखे ना। वो ओवरनाइट तो ठीक भी नहीं हो सकता। 10 सालों में नहीं, शायद उससे भी लंबे। आई एग्री विद दिस, मगर उसी गदर और उसी मिसमैनेजमेंट जिसका हम सब हिस्सा रहे हैं, उसी की बुनियाद पे इनको नए पाकिस्तान बनाने का मैंडेट दिया अवाम ने। Why are you repeating those things to them again and again? थोड़ा टाइम तो दे दो टाइम भी देना आप। ये तो आपकी अपनी गलत, ये तो आपकी अपनी गलत बयान थी ना जो आपने आप खुद समझते हैं, आप बड़े एक्टिव पार्लियामेंटेरियन रहे। FBR तबाह, स्टील मिल तबाह, PIA तबाह,
ब्यूरोक्रेसी बिल्कुल बैंकरप्ट लोगों हुई को डराओ ना, डिक्लाइन हो FDR नहीं, नहीं, वैसे डराना डराने नहीं की चाहिए। केड़ी गल सी? नहीं, ये मैं आपसे कल भी प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि नहीं, असद लोगों उमर ने FDR क्यों ऐसा कहा? नहीं, अब असद उमर साहब ने उम्मीद तो दिलवाई है, एक केड़ी उम्मीद है कि लेकिन जब ये कोई अल्फाज लिखा का निकल चुनाव जो है ना, ये मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ, अल्फाज का चुनाव ऐसा होना चाहिए कि लोगों के जख्म पे मरहम हो, ना कि नमक हो। ये अल्फाज गवर्नमेंट ऐसे ऑफ होने पाकिस्तान की वेबसाइट, उसके ऊपर एक ट्वीट था गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट से कि असद उमर एक पौधा लगाते हुए, अच्छा पूरे दिन दे विच फाइनेंस मिनिस्ट्री का स्टेटमेंट ये था कि चीखें निकल जाएंगी अगले 3 महीने बाद, और नीचे फाइनेंस मिनिस्टर ने पौधा लगाया, भाई तेनू तुसी माहौलियात दा वजीर ला दे हो, तुसा उमर अयूब ने लाया हो फाइनेंस दे उत्ते, जिसने मुल्क का फाइनेंस चलाया है। एक फैक्ट्री का फाइनेंस चलाने से पाकिस्तान का फाइनेंस नहीं चलता। तो आप सजेस्ट कर रहे हैं कि असद उमर को मेरी राय है, हाँ मेरी राय है, मेरी आपकी राय है मेरी तो ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਰੇ ਚ ਵੀ ਰਾਏ ਸੀ, नहीं, अच्छा नहीं आपकी होया राय है ना, ये तो आपकी राय है। ताड़ी बारी की राय सी टीम में मैं भाई टाइम मिलना चाहिए। अल्लाह इन्हें मौका मिलना उमर चाहिए। अयूब साहब के पास बड़ी अहम मिनिस्ट्री और बड़े क्राइसिस से वो निपट रहे हैं, वो बड़ा वाटर एंड वापडा की मिनिस्ट्री है जो बिजली आवेगी? बिजली तो गर्मी है, बिजली तो नहीं नहीं गर्मी ओ, है। बिजली आए ना आए बिल ना आए, राणा साहब खुदा का नाम मनो, बिजली आए ना आए बिल ना आए। राणा शेख साहब मुफ्त तो बिजली नहीं हाँ मिलती नहीं ना। ठीक है, नहीं मुफ्त ये भी ना और हो ना कि पुराने साडा देखे ना, अब लोगों से ऐसा ही कर दियो। ऐसे पुराने फैसले हैं जो आप चेंज करने की कोशिश करें तो आपको इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में लोग आर्बिट्रेशन में ले जाएंगे, आपको जुर्माने होंगे। आपको ऑलरेडी देखे ना 2-3 फैसलों में सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की वजह से आपको कितना जुर्माना हुआ इस मुल्क को। अब ऐसे फैसले भी हैं जिनको बामरे मजबूरी इस गवर्नमेंट को ओन करना पड़ रहा है। यू विल हैव टू शेयर दिस विद द पीपल। तो मगर आप आपस में yes, बैठे, ये मैं इत्तेफाक करता हूँ, ये ये मैं इत्तेफाक करता हूँ। ये बात सही। IPPs के ऊपर, इंपोर्ट्स के ऊपर, क्लियर पिक्चर क्यों नहीं देते? रिफाइनरीज मगर वो फिर वो मैं बताऊं, वो मेरा एक सजेशन है, टेक्निकलिटीज में पढ़े बगैर क्यों सिंपल लैंग्वेज में क्यों नहीं समझाते? नहीं मेरा ਤੁਹਾਨੂੰ फिर एक मशवरा है, वो फिर जनाब जैसे आदमी बैठ के अवाम की जबान में अवाम को दिस बताएं। इज व्हाट आई एम सेइंग। लोगों को इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स MOUs नहीं समझ आएंगे, नहीं आते अवाम को समझ जिनसे में। आप और हमने वोट मांगे थे। सो आप जैसे बंदे जब उनको आम नहीं, फहम नहीं, जबान में लोगों को मैं समझाएंगे, आपसे इत्तेफाक करता हूँ, कोशिश कर रहा हूँ, आम प्राइम मिनिस्टर की ज़बान। तरफ से हदायत भी ये है। हाँ अगर कोई नहीं बता रहा अपने डिपार्टमेंट की तो वो मैं समझता हूँ कि इमरान खान के विजन से ज्यादती कर रहा बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही बात, है। अदरवाइज तो हदायत तो यही है जो आप कह रहे हैं। बिल्कुल सही बात। राना मुबशिर को इजाजत दीजिए जी, अल्लाह हाफिज।